हिजकील बाब नंबर 20। इसराइल की मुसलसल बेवफाई। यहूदा के बादशाह योयाकीन की जलावतनी के 7वें साल में इसराइली कौम के कुछ बुजुर्ग मेरे पास आए ताकि रब से कुछ दरियाफ्त करें। 5वें महीने का 10वां दिन था। वो मेरे सामने बैठ गए। तब रब मुझसे हम कलाम हुआ, ए आदमजाद, इसराइल के बुजुर्गों को बता, रब कादिर मुतलक फरमाता है कि क्या तुम मुझसे दरियाफ्त करने आए हो? मेरी हयात की कसम, मैं तुम्हें कोई जवाब नहीं दूंगा। ये रब कादिर मुतलक का फरमान है। ए आदमजाद, क्या तू उनकी अदालत करने के लिए तैयार है? फिर उनकी अदालत कर। उन्हें उनके बाप दादे की काबिल घिन हरकतों का एहसास दिला। उन्हें बता, रब कादिर मुतलक फरमाता है कि इसराइली कौम को चुनते वक्त मैंने अपना हाथ उठाकर उससे कसम खाई। मुल्क मिस्र में ही मैंने अपने आप को उन पर जाहिर किया और कसम खाकर कहा कि मैं रब तुम्हारा खुदा हूँ। ये मेरा अटल वादा है कि मैं तुम्हें मिस्र से निकालकर एक मुल्क में पहुंचा दूंगा जिसका जायजा मैं तुम्हारे खातिर ले चुका हूँ। ये मुल्क देगर तमाम ममालिक से कहीं ज्यादा खूबसूरत है और इसमें दूध और शहद की कसरत है। उस वक्त मैंने इसराइलियों से कहा, हर एक अपने घिनौने बुतों को फेंक दे। मिस्र के देवताओं से लिपटे न रहो, क्योंकि उनसे तुम अपने आप को नापाक कर रहे हो। मैं रब तुम्हारा खुदा हूँ। लेकिन वो मुझसे भागे हुए और मेरी सुनने के लिए तैयार न थे। किसी ने भी अपने बुतों को न फेंका, बल्कि वो इन घिनौनी चीजों से लिपटे रहे और मिस्री देवताओं को तर्क न किया। ये देखकर मैं वहीं मिस्र में अपना गजब उन पर नाजिल करना चाहता था। उसी वक्त मैं अपना गुस्सा उन पर उतारना चाहता था, लेकिन मैं बाज रहा, क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि जिन अक़वाम के दरमियान इसराइली रहते थे उनके सामने मेरे नाम की बेहुरमती हो जाए, क्योंकि उन कौमों की मौजूदगी में ही मैंने अपने आप को इसराइलियों पर जाहिर करके वादा किया था कि मैं तुम्हें मिस्र से निकाल लाऊंगा। चुनांचे मैं उन्हें मिस्र से निकाल कर रेगिस्तान में लाया। वहां मैंने उन्हें अपनी हिदायत दी, वो अहकाम जिनकी पैरवी करने से इंसान जीता रहता है। मैंने उन्हें सिबत का दिन भी अता किया। मैं चाहता था कि आराम का ये दिन मेरे उनके साथ आहद का निशान हो, कि इससे लोग जान ले कि मैं रब ही उन्हें मुकद्दस बनाता हूँ। लेकिन रेगिस्तान में भी इसराइली मुझसे भागे हुए। उन्होंने मेरी हिदायत के मुताबिक जिंदगी न गुजारी, बल्कि मेरे अहकाम को मुस्तरद कर दिया। हालांकि इंसान उनकी पैरवी करने से ही जीता रहता है। उन्होंने सिबत की भी बड़ी बेहुरमती की। ये देखकर मैं अपना गजब उन पर नाजिल करके उन्हें वहीं रेगिस्तान में हलाक करना चाहता था। ताहम मैं बाज रहा, क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि उन अक़वाम के सामने मेरे नाम की बेहुरमती हो जाए, जिनकी देखते देखते मैं इसराइलियों को मिस्र से निकाल आया था। चनाचे मैंने ये करने के बजाय अपना हाथ उठाकर कसम खाई, मैं तुम्हें उस मुल्क में नहीं ले जाऊंगा जो मैंने तुम्हारे लिए मुकर्रर किया था, हालांकि उसमें दूध और शहद की कसरत है और वो देगर तमाम ममालिक की निस्बत कहीं ज्यादा खूबसूरत है, क्योंकि तुमने मेरी हिदायत को रद्द करके मेरे अहकाम के मुताबिक जिंदगी न गुजारी, बल्कि सिबत के दिन की भी बेहुरमती की। अभी तक तुम्हारे दिल बुतों से लिपटे रहते हैं, लेकिन एक बार फिर मैंने उन पर तरस खाया। न मैंने उन्हें तबाह किया, न पूरी कौम को रेगिस्तान में मिटा दिया। रेगिस्तान में ही मैंने उनके बेटों को आगाह किया, अपने बाप दादा के कवायद के मुताबिक जिंदगी मत गुजारना, न उनके अहकाम पर अमल करो, न उनके बुतों की पूजा से अपने आप को नापाक करो। मैं रब तुम्हारा खुदा हूँ। मेरी हिदायत के मुताबिक जिंदगी गुजारो और एहतियात से मेरे अहकाम पर अमल करो। मेरे सिबत के दिन आराम करके उन्हें मुकद्दस मानो, ताकि वो मेरे साथ बंधे हुए आहद का निशान रहें। तब तुम जान लोगे कि मैं रब तुम्हारा खुदा हूँ। लेकिन ये बच्चे भी मुझसे भागे हुए। न उन्होंने मेरी हिदायत के मुताबिक जिंदगी गुजारी, न एहतियात से मेरे अहकाम पर अमल किया। हालांकि इंसान उनकी पैरवी करने से ही जीता रहता है। उन्होंने मेरे सिबत के दिनों की भी बेहुरमती की। ये देखकर मैं अपना गुस्सा उन पर नाजिल करके उन्हें वहीं रेगिस्तान में तबाह करना चाहता था, लेकिन एक बार फिर मैं अपने हाथ को रोककर बाज रहा, क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि उन अक़वाम के सामने मेरे नाम की बेहुरमती हो जाए, जिनके देखते देखते मैं इसराइलियों को मिस्र से निकाल आया था। चनाचे मैंने ये करने के बजाय अपना हाथ उठाकर कसम खाई, मैं तुम्हें देगर अक़वाम ममालिक में मुंतशिर करूंगा, क्योंकि तुमने मेरे अहकाम की पैरवी नहीं की, बल्कि मेरी हिदायत को रद्द कर दिया। गो मैंने सिबत का दिन मानने का हुक्म दिया था, तो भी तुमने आराम के इस दिन की बेहुरमती की। और ये भी काफी नहीं था, बल्कि तुम अपने बाप दादा के बुतों के भी पीछे लगे रहे। तब मैंने उन्हें ऐसे काम दिए जो अच्छे नहीं थे, ऐसी हिदायत जो इंसान को जीने नहीं देती।
نیز میں نے ہونے دیا کہ وہ اپنے پہلوٹوں کو قربان کر کے اپنے آپ کو ناپاک کریں۔ مقصد یہ تھا کہ ان کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں اور وہ جان لیں کہ میں ہی رب ہوں۔ چنانچہ اے آدم زاد اسرائیلی قوم کو بتا، رب قادر مطلق فرماتا ہے کہ تمہارے باپ دادا نے اس میں بھی میری تکفیر کی کہ وہ مجھ سے بے وفا ہوئے۔ میں نے تو ان سے ملک اسرائیل دینے کی قسم کھا کر وعدہ کیا تھا، لیکن جو ہی میں انہیں اس میں لایا تو جہاں بھی کوئی اونچی جگہ یا سایہ دار درخت نظر آیا، وہاں وہ اپنے جانوروں کو ذبح کرنے، تیز دلانے والی قربانیاں چڑھانے، خوشبودار بخور جلانے اور مائی کی نظریں پیش کرنے لگے۔ میں نے ان کا سامنا کر کے کہا، یہ کس طرح کی اونچی جگہیں ہیں جہاں تم جاتے ہو؟ آج تک یہ قربان گاہیں اونچی جگہیں کہلاتی ہیں۔ اے آدم زاد اسرائیلی قوم کو بتا، رب قادر مطلق فرماتا ہے کہ کیا تم اپنے باپ دادا کی حرکتیں اپنا کر اپنے آپ کو ناپاک کرنا چاہتے ہو؟ کیا تم بھی ان کے گنہونے بتوں کے پیچھے لگ کر زنا کرنا چاہتے ہو؟ کیونکہ اپنے نذرانے پیش کرنے اور اپنے بچوں کو قربان کرنے سے تم اپنے آپ کو اپنے بتوں سے آلودہ کرتے ہو۔ اے اسرائیلی قوم، آج تک یہی تمہارا رویہ ہے۔ تو پھر میں کیا کروں؟ کیا مجھے تمہیں جواب دینا چاہیے جب تم مجھ سے کچھ دریافت کرنے کے لیے آتے ہو؟ ہرگز نہیں، میری حیات کی قسم، میں تمہیں جواب میں کچھ نہیں بتاؤں گا۔ یہ رب قادر مطلق کا فرمان ہے۔ خدا اپنی قوم کو واپس لائے گا۔ تم کہتے ہو ہم دیگر قوموں کی مانند ہونا چاہتے، دنیا کے دوسرے ممالک کی طرح لکڑی اور پتھر کی چیزوں کی عبادت کرنا چاہتے ہیں۔ وہ یہ خیال تمہارے ذہنوں میں ابھر آیا ہے، لیکن ایسا کبھی نہیں ہوگا۔ رب قادر مطلق فرماتا ہے کہ میری حیات کی قسم، میں بڑے غصے اور زوردار طریقے سے اپنی قدرت کا اظہار کر کے تم پر حکومت کروں گا۔ میں بڑے غصے اور زوردار طریقے سے اپنی قدرت کا اظہار کر کے تمہیں ان قوموں اور ممالک سے نکال کر جمع کروں گا جہاں تم منتشر ہو گئے ہو۔ تب میں تمہیں اقوام کے ریگستان میں لا کر تمہارے روبرو تمہاری عدالت کروں گا۔ جس طرح میں نے تمہارے باپ دادا کی عدالت مصر کے ریگستان میں کی، اسی طرح تمہاری بھی عدالت کروں گا۔ یہ رب قادر مطلق کا فرمان ہے۔ جس طرح گلہ بان بیڑ بکریوں کو اپنی لاٹھی کے نیچے سے گزرنے دیتا ہے تاکہ انہیں گن لے، اسی طرح میں تمہیں اپنی لاٹھی کے نیچے سے گزرنے دوں گا اور تمہیں عہد کے بندھن میں شریک کروں گا۔ جو بے وفا ہو کر مجھ سے باغی ہو گئے ہیں، انہیں میں تم سے دور کر دوں گا تاکہ تم پاک ہو جاؤ، اگرچہ میں انہیں بھی ان دیگر ممالک سے نکال آؤں گا جن میں وہ رہ رہے ہیں، تو بھی وہ ملک اسرائیل میں داخل نہیں ہوں گے۔ تب تم جان لو گے کہ میں ہی رب ہوں۔ اے اسرائیلی قوم، تمہارے بارے میں رب قادر مطلق فرماتا ہے کہ جاؤ، ہر ایک اپنے بتوں کی عبادت کرتا جائے، لیکن ایک وقت آئے گا جب تم ضرور میری سنو گے، جب تم اپنی قربانیوں اور بتوں کی پوجا سے میرے مقدس نام کی بے حرمتی نہیں کرو گے۔ کیونکہ رب فرماتا ہے کہ آئندہ پوری اسرائیلی قوم میرے مقدس پہاڑ یعنی اسرائیل کے بلند پہاڑ سیون پر میری خدمت کرے گی۔ وہاں میں خوشی سے انہیں قبول کروں گا اور وہاں میں تمہاری قربانیاں، تمہارے پہلے پھل اور تمہارے تمام مقدس ہدیے طلب کروں گا۔ میرے تمہیں ان اقوام اور ممالک سے نکال کر جمع کرنے کے بعد جن میں تم منتشر ہو گئے ہو، تم اسرائیل میں مجھے قربانیاں پیش کرو گے اور میں ان کی خوشبو سونگ کر خوشی سے تمہیں قبول کروں گا۔ یوں میں تمہارے ذریعے دیگر اقوام پر ظاہر کروں گا کہ میں قدوس خدا ہوں۔ تب جب میں تمہیں ملک اسرائیل یعنی اس ملک میں لاؤں گا جس کا وعدہ میں نے قسم کھا کر تمہارے باپ دادا سے کیا تھا، تو تم جان لو گے کہ میں ہی رب ہوں۔ وہاں تمہیں اپنا وہ چال چلن اور وہ اپنی حرکتیں یاد آئیں گی جن سے تم نے اپنے آپ کو ناپاک کر دیا تھا، اور تم اپنے تمام برے اعمال کے باعث اپنے آپ سے گھن کھاؤ گے۔ اے اسرائیلی قوم، تم جان لو گے کہ میں رب ہوں جب میں اپنے نام کی خاطر نرمی سے تم سے پیش آؤں گا، حالانکہ تم اپنے برے سلوک اور تباہ کن حرکتوں کی وجہ سے سخت سزا کے لائق تھے۔ یہ رب قادر مطلق کا فرمان ہے۔ جنگل میں آگ لگنے کی تمثیل۔ رب مجھ سے ہم کلام ہوا، اے آدم زاد، جنوب کی طرف رخ کر کے اس کے خلاف نبوت کر، دشت نجب کے جنگل کے خلاف نبوت کر کے اسے بتا، رب قادر مطلق فرماتا ہے کہ میں تجھ میں ایسی آگ لگانے والا ہوں جو تیرے تمام درختوں کو بسم کرے گی، خواہ وہ ہرے بھرے ہو یا سوکھے ہوئے ہوں۔ اس آگ کے بھڑکتے شعلے نہیں بجھیں گے، بلکہ جنوب سے لے کر شمال تک ہر چہرے کو جھلسا دیں گے۔ ہر ایک کو نظر آئے گا کہ یہ آگ میرے رب کے ہاتھ نے لگائی ہے، یہ بجھے گی نہیں۔ یہ سن کر میں بولا، اے قادر مطلق، یہ بتانے کا کیا فائدہ ہے؟ لوگ پہلے سے میرے بارے میں کہتے ہیں کہ یہ ہمیشہ ناقابل سمجھ تمثیلیں پیش کرتا ہے۔